एक तरफ जहां अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप भारत पर 50% टैरिफ लगा चुके हैं, तो वहीं ट्रंप भारत के कट्टर दुश्मन पाकिस्तान की ऐसी मदद कर रहे हैं जो भारत के लिए बेहद खतरनाक है। डोनाल्ड ट्रंप की सरकार ने पाकिस्तानी एयरफोर्स को मजबूत बनाने के लिए बड़े कदम उठाए। ट्रंप सरकार ने पाकिस्तान के F-16 फाइटर जेट्स के बेड़े को अपग्रेड करने के लिए $686 मिलियन के पैकेज को मंजूरी दी। नाजरीन, पाकिस्तान के लिए अमेरिका से अब तक की सबसे बड़ी खबर सामने आ गई है। पूरी दुनिया जानती है कि इंडिया पाकिस्तान पर जारियत करने की प्लानिंग किए बैठा है। दोनों मुल्कों में किसी भी लम्हे नई जंग छिड़ सकती है। एक तरफ भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस और प्रोपेगेंडा जारी है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान भी हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठा। पाकिस्तान अमेरिका से ऐसे मिसाइल लेने जा रहा है जो जंग की सूरत में इंडिया की ईंट से ईंट बजाने के लिए काफ़ी होंगे। अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई शोबे में काफ़ी अरसे से जुमूद तारी था। ये एक तरह से डेडलॉक था। अमेरिका पाकिस्तान को दिफाई आलात और साजो सामान फराम नहीं कर रहा था, लेकिन मार्का हक में पाक फौज की हिम्मत, जुर्रत, बहादुरी और इस्तकामत के बाद न सिर्फ अमेरिका का पर्सपेक्टिव तब्दील हुआ, बल्कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने सदर ट्रंप से मुलाकात में ऐसा जादू चलाया कि अब अमेरिका पाकिस्तान को नए जदीद तरीन मिसाइल देने जा रहा है। मई में ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की कामयाबी के बाद पाकिस्तान ने अपना खोया हुआ मुकाम दोबारा हासिल किया है और भारत को सख्त सुबकी का सामना करना पड़ रहा है। अमेरिका आमतौर पर बहुत हसास टेक्नोलॉजी दूसरे मुल्कों को देने से पहले 1000 बार सोचता है, लेकिन चूंकि पाकिस्तान ने J-10C पर PL-15 मिसाइलों को न सिर्फ नस्ब किया बल्कि उसमें जुगाड़ करके उनकी रेंज बढ़ा ली थी। इस कामयाबी के बाद अब अमेरिका भी पाकिस्तान को एक निहायत अहम मिसाइल देने जा रहा है, जो पाकिस्तान के F-16 तैयारों की सलाहियतों में बड़ी हद तक इजाफा कर देगा। ये भारत के लिए इंतहाई परेशान कुन खबर है। सवाल ये है कि अमेरिका से पाकिस्तान को कौन से मिसाइल मिलने जा रहे हैं, भारत में क्यों खलबली मची हुई है। इस सब पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि बहुत बड़ा मेजर ब्रेक थ्रू सामने आया और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के हवाले से ये खबर बेहद अहमियत रखती है, क्योंकि पाकिस्तान अब न सिर्फ खलीज बंगाल में तहलका मचाने के लिए तैयार है, बल्कि भारत की चिकन नेक को किसी भी वक्त दबोचने और उसे बंद करने की पोजीशन में भी आ चुका है। पाकिस्तान और चीन को बांग्लादेश में स्ट्रेटजिक लोकेशंस हासिल होने जा रही हैं। ये निहायत अहम पेशरफ्त है, क्योंकि 1971 के बाद पहली बार पाकिस्तान को खलीज बंगाल में बाकायदा बैठने, वहाँ रहने और वहीं से भारत के मफादात को मुसलसल चैलेंज करने का मौका मिला है। नई स्ट्रेटजिक पेशरफ्त के तहत बांग्लादेश की हुकूमत ने पाकिस्तान को मोंगला पोर्ट को स्ट्रेटजिक तौर पर इस्तेमाल करने की इजाज़त दे दी है। इस तरह चटागांग बंदरगाह पर भी पाकिस्तान और चीन दोनों को रसाई दे दी गई है, जहां न सिर्फ वो मुश्तरका तौर पर मौजूद होंगे बल्कि अपनी आबदोज़ों और बहरी सामान की रिफ्यूलिंग और दीगर तनसीबात भी कायम कर सकेंगे। नाजरीन, पाकिस्तान की सबसे बड़ी ताकत ये है कि उसके दिफाई साजो सामान और लड़ाका तैयारों में बेपनाह डाइवर्सिफिकेशन मौजूद है। पाकिस्तान के पास अमरीकी F-16 तैयारे भी हैं, चीन के J-10C मल्टी रोल एयरक्राफ्ट भी और अपने मुल्क में तैयार होने वाले F-17 थंडर भी। ये सब मिलाकर पाकिस्तान के पास एक ऐसा मुनफरिद कॉम्बिनेशन है और ख़ास बात यह कि तमाम हथियार एक दूसरे से सिंक्रोनाइज हैं। अब अमेरिका से जो नए मिसाइल पाकिस्तान को मिल रहे हैं वो F-16 लड़ाका तैयारों की सलाहियतों में बड़ी हद तक इजाफा करेगा। भले पाकिस्तान के पास F-17 थंडर तैयारे मौजूद हैं और J-10C भी हैं, लेकिन अभी तक अगर फ़िज़ा का बदमाश किसी को कहा जा सकता है तो वो F-16 फाइटर जेट हैं, क्योंकि ये अपनी मिसाल आप हैं। अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान पर यह पाबंदी थी कि वो इन तैयारों को भारत के खिलाफ जंग में इस्तेमाल नहीं कर सकता, लेकिन उम्मीद है कि अब ये शर्त या पाबंदी भी ख़त्म होने जा रही है और यही वजह है कि पूरे हिंदुस्तान में कोहराम मचा हुआ है। इंडियन एंकर्स चीखो पुकार कर रहे हैं कि मोदी की आमकाना हरकतों और फैसलों ने पाकिस्तान को अमेरिका की गोद में बिठा दिया, जबकि हिंदुस्तान पूरी दुनिया से अलग थलग कोने में खड़ा है। पाकिस्तान की सिफारती कामयाबी ये है कि वो इंतहाई महारत से अमेरिका और चीन के साथ अपने ताल्लुकात को बैलेंस करके चल रहा है। भारत के पास राफेल तो ज़रूर हैं, लेकिन चूंकि मार्का हक के दौरान पाकिस्तानी शाहीनों ने चुन चुन कर राफेल को निशाना बनाया, इसलिए भारतीय एयरफोर्स खौफजदा है। ट्रंप ने मोदी को F-35 लड़ाका तैयारे खरीदने की पेशकश की थी, लेकिन हिंदुस्तान अमेरिका से ये तैयारे लेने की हिम्मत नहीं कर पा रहा। चीन से J-35 मोदी सरकार ले नहीं सकती। जहां तक इंडिया की खुद इन्हिसारी या मेक इन इंडिया के नारे का ताल्लुक है, तो उसका हाल पूरी दुनिया ने तेजस की सूरत में देख लिया।
کہ جو طیارہ ایک ایئر شو میں پرفارم نہیں کر سکتا وہ جنگ کے میدان میں کیا کارکردگی دکھائے گا۔ خود بھارتی دفاعی تجزیہ کار اور سابق فوجی سوال کر رہے ہیں کہ جب انڈین ادارے ایک بنیادی فائٹ ریٹ ٹھیک سے نہیں بنا سکے تو وہ 5th جنریشن لڑاکا طیارے کہاں سے بنا لیں گے؟ روس کا Su-57 بھارت کے پاس ایک آپشن ضرور ہے، لیکن بھارت بخوبی جانتا ہے پاکستان سے اس کی برابری مشکل ہے۔ دوستو، اب آپ کو بتائیں کہ امریکہ سے بڑی خبر یہ ہے کہ واشنگٹن نے پاکستان ایئر فورس کے F-16 بیڑے کے لیے 668 ملین کا اپ گریڈ پیکج منظور کر لیا ہے۔ F-16 آج بھی دنیا کے بہترین لڑاکا طیاروں میں شمار ہوتا ہے۔ اس اپ گریڈ میں جدید ایویونکس لنک 16 سسٹم اور سب سے بڑھ کر 150 کلومیٹر رینج والے جدید امریکی ایئر ٹو ایئر میزائلز شامل ہیں۔ ان میزائلوں کی رینج چینی PL-15 کے برابر ہے۔ یہ الگ بات کہ پاکستان نے PL-15 میں دیسی جگاڑ لگا کر اس کی رینج 200 کلومیٹر تک بڑھا لی تھی۔ بھارت کے لیے یہ بڑی پریشانی کی بات ہوگی، کیونکہ رافیل بغیر مینورز میزائل کے ایسے ہے جیسے بے دانت اور بے پنجوں والا شیر، صرف نام کا شیر۔ امریکی DSCA کے مطابق پاکستان کی F-16 فلیٹ کو مکمل طور پر اپ گریڈ کیا جائے گا، جس میں نئے سسٹمز شامل ہوں گے تاکہ طیاروں کی بقا اور کارکردگی دونوں بہتر ہو سکیں۔ پاکستان کے لیے ایک اور اچھی خبر یہ ہے کہ سعودی عرب کو F-35 طیارے ملنے والے ہیں، جبکہ پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ ہے۔ اس لیے پاکستان کو بھی F-35 سے متعلق اہم معلومات اور ٹیکنالوجی تک ڈائریکٹ رسائی ملے گی۔ یعنی اگر انڈیا امریکہ سے F-35 طیارے لے بھی لیتا ہے تو پاکستان کے پاس اس کا توڑ پہلے سے موجود ہوگا، اور یہی وجہ ہے کہ ہندوستان یہ طیارے خریدتے ہوئے کترا رہا ہے۔ جیسے رافیل انڈیا نے جیسے ہی لینے کا اعلان کیا، اس کے بعد پاکستان نے قطر کی فضائیہ کے ساتھ مشترکہ مشقیں کی اور ان مشقوں میں رافیل کی تمام خوبیاں اور خامیاں نوٹ کر لیں جو مارکہ حق کے دوران پاک فضائیہ کے کام آئیں، اور فضا میں انڈین اسکواڈرن میں چن چن کر رافیل کو نشانہ بنایا گیا۔ پاکستان کے لیے دفاعی میدان سے اچھی خبر یہ ہے کہ پاکستان چین سے اگلے سال J-35 اسٹیلتھ فائٹر جیٹ حاصل کرنے جا رہا ہے۔ PL-15 کے بعد امکان ہے کہ J-10C پر PL-17 میزائل بھی نصب ہوں گے۔ اس کے علاوہ ترکیہ سے اسٹیلتھ ڈرون مل رہے ہیں جو پاک فضائیہ کے فائٹر جیٹس کے ساتھ منسلک ہونے کے بعد ایئر ٹو ایئر میزائل داغ سکیں گے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان ڈرونز کی اسمبلنگ پاکستان میں کی جا رہی ہے، یعنی پاکستان ایئر فورس ان کے ڈیزائن میں اپنی سہولت کے اعتبار سے تبدیلی بھی کر سکے گا۔ اب انڈیا کے لیے خطرے کی بات یہ ہے کہ ایک طرف پاکستان کو چین سے PL-15 اور PL-17 میزائل مل رہے ہیں، دوسری طرف امریکہ انہیں F-16 میں نصب کرنے کے لیے جدید میزائل فراہم کر رہا ہے۔ پاکستان ان تمام ہتھیاروں، طیاروں، ڈرونز اور میزائل کو ایک دوسرے سے لنک کر دے گا، اور یہی پاکستان اور اس کی مسلح افواج کی کامیابی ہے۔ اسی مقصد کے لیے چیف آف ڈیفنس اسٹاف ہیڈ کوارٹرز بنایا گیا ہے تاکہ جنگ کی صورت میں تمام فیصلے ایک کمانڈ کے تحت کیے جا سکیں اور ایک ہی اتھارٹی کے پاس LMG سے لے کر توپ اور ایٹم بم تک چلانے کا اختیار ہو۔ بھارت کی جانب سے آپریشن سندور میں اس کی ناکامی کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ انڈیا کی مسلح افواج کے درمیان کوارڈینیشن کا فقدان تھا۔ پاکستان کی تمام افواج میں زبردست اور بہترین کوارڈینیشن کے ساتھ پاکستان کا دفاعی نظام اس وقت متعدد لیئرز پر مشتمل ہے۔ انڈیا کے لیے اس نظام کو توڑنا تو دور سمجھنا بھی انتہائی مشکل ہے۔ اگر مودی اور اجیت دوول نے پاکستان پر جنگ مسلط کی تو پاکستان کی طرف سے ایسا منہ توڑ جواب دیا جائے گا کہ وہ یاد رکھیں گے۔ ناظرین، یہ پوری صورتحال ایک واضح پیغام دے رہی ہے کہ پاکستان اب دفاع میں کمزور پوزیشن پر نہیں بلکہ اسٹریٹجک برتری کی دہلیز پر کھڑا ہے۔ بھارت کی جانب سے مسلسل پروپیگنڈا، اشتعال انگیزی، فالس فلیگ آپریشن کی تیاریاں صرف کھسیانی بلی کھمبا نوچے جیسی ہیں، کیونکہ پاکستان نہ صرف ٹیکنالوجی میں بلکہ کمانڈ اینڈ کنٹرول، کوارڈینیشن اور اسٹریٹجک ڈیپتھ میں کہیں آگے نکل گیا ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ خود انڈین سوشل میڈیا پر یہ کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ مودی کی وجہ سے بھارت اب پاکستان سے صرف فلموں میں ہی جیت سکتا ہے۔ آپریشن سندور کی ناکامی کے بعد اجیت دوول کی خواہش یا فرمائش پر انڈیا میں دھرندر جیسی فلم بنائی۔ اب اگر آپریشن سندور 2 بھی ناکام ہو جائے تو مودی کو کیا فرق پڑتا ہے، وہ اگلی کوئی فلم بنائیں گے اور اس میں جیت جائیں گے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔